बैरिस्टर आमिर हसन साहब, छोटे से मफाद के लिए आपने छोड़ देते ना ज्यादा से ज्यादा यही होता वर्स्ट के सिनेरियो में कि आपका ऑपोजिशन लीडर ना बनता, तो उसकी खातिर आपने अपने सारे उसूल कुर्बान कर दिए। बहुत शुक्रिया अमीर भाई। मेरे ख्याल से पीएमएलएन के लिए हमेशा अपोजिशन लीडर का ओहदा छोटा रहा है, क्योंकि वो हुकूमती ओहदों को बड़ा समझते हैं। सारी उनकी सारी जिंदगी की जद्दोजहद हुकूमती ओहदों के लिए है। इसीलिए पिछले तीन साल के अंदर पार्लियामेंट के अंदर, कौमी असम्बली के अंदर अपोजिशन लीडर का, आप मुझे एक कौमी असम्बली के अपोजिशन लीडर का कोई मार्कातुल्लाह खिताब सुनवा दें, या सेनेट के अंदर आपको पता भी नहीं होगा कि कौन कौन अपोजिशन लीडर रह के चला गया या पीएमएलएन की तरफ से। लेकिन हमारे जब भी लोग बोलते हैं पार्लियामान के अंदर बताते हैं मोहतरमा के पास 17 सीटें भी थी, तो उन्होंने कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ के ओहदे को अहमियत दी, बैठी और अपोजिशन करके दिखाई। ये फर्क है थोड़ा सा सोच का। बाकी मैं नहीं चाहता, चेयरमैन साहब ने भी कोई ऐसी बात नहीं की, लेकिन जो आपने असूल एक पीएमएलएन की तरफ से आते हैं ना, ये कहीं उनका कॉम्प्लेक्स है। असल में देखते तो वो भुट्टो साहब को हैं, बीबी को हैं, दिल भी बड़ा करता है, लेकिन जान भी फिर वो कहते हैं कि जिंदा लीडर हमें चाहिए। तो अगर सारों को हमेशा ही जिंदगी चाहिए तो असूलों के लिए जान कौन देगा? और यही असल में जो नजरियाती लोग हैं वो कहीं ना कहीं इस्तियारे के तौर पे सुकरात को लेते हैं, मसीह को लेते हैं, इमाम हुसैन को लेते हैं, और वो जाम पी लेते हैं शहादत का। डरा नहीं कहते। तो आपने तो जाम ना पिया ना, आप भी जाम पी लेते हैं हर बार। क्यों बलूचिस्तान अवामी पार्टी से जो हुकूमत की इत्तेहादी है आप उससे वोट मांग रहे हैं? मैं आपको बता रहा हूँ, देखिए पहले तो मैं कह दूं कि जब कॉम्प्लेक्सेस हों आपको, तो फिर आप हर बात में असूल का ढिंडोरा पीट के बताते हैं कि हम बड़े असूली हैं। नहीं तो हमें भी पता है कि कौन एनआरओ करता है मुल्क में आके जान देने के लिए और कौन एनआरओ करता है अपनी जान बचाने के लिए। और अब भी अगर कोई पाकिस्तान का वाहिद कैदी है जो अपनी जान बचा के पाकिस्तान से चला गया है, तो वो कौन है वो आप जानते हैं। और हम अब अगर इतना सा कह दें कि हजूर आप कहते हैं कि ये बहुत बड़ा हक बातिल का मार्का है, तो आप भी तशरीफ ले हैं, आप भी आके उसकी क़यादत फरमाएं। पंजाब मार्का है, मैदान जंग है, तो इस पे सीख पा हो जाते हैं। ये कहते हैं कि आप सिर्फ और सिर्फ जो उंगली भी ना जिनकी कटे उनका नाम भी शहीदों के अंदर शामिल कर लें। ना ये तारीफ करती है और ना हम कर सकेंगे। दूसरी बात ये है कि अपोजिशन लीडर के ओहदे के लिए मैं इस पे आपकी बात से एग्री करता हूँ कि दोनों तरफ से शायद ये अफसोसनाक अमल रहा है। अगर गुफ्तो शनीद की जाती और पीडीएम के बड़ों का किरदार अदा करते तो शायद ये मामला ना रहता। मैं समझता हूँ कि अगर छोटी सी हमारी गुजारिश आप बताएं कि एक तरफ रजा रब्बानी है, यूसुफ रजा गिलानी है, सीनियर पार्लियामेंटेरियंस हैं, इवन पीएमएलएन के भी, और एक तरफ वो शख्स है जो पहली दफा पार्लियामान के अंदर आया है, अभी तक उसने गुफ्तगू ही नहीं की पार्लियामेंट के अंदर, कभी काउंसलर भी मुंतखब नहीं हुआ। आप उसे कायदे इस आप आजम नजीर तारड़ की बात कर रहे हैं ना, उम्मीदवार जो थे। मेरे यहाँ पे बार में लाहौर बार के सीनियर मेंबर हैं, हमारे दोस्त हैं, लेकिन जो बात है वो बात है। दूसरा अमीर भाई, हमारे लिए बहुत बड़ा जज्बाती इशू है कि मोहतरमा के कोई भी कातिल, उनके प्लानर्स, उनके कत्ल के, उनका अगर कोई वकालत करेगा तो हम कितनी देर तक जख्म खाएं। कभी आप जरदारी साहब पे तशद्दुद करने वाले राना मकबूल को सेनेटर बनाते हैं, कभी आप बीबी के मुकदमे में जिन्होंने सारे सबूतों को मिटाया है उन ऑफिसर्स को तरक्की। सर एक सेकंड बैरिस्टर साहब, देखे ना, अगर आप भी रहमान मलिक साहब को सेनेटर बनाएं और रहमान मलिक साहब को इंटीरियर मिनिस्टर बनाएं और रहमान मलिक साहब को पंजाब से उठा के सिंध लेके जाए सेनेटर बनवाएं, ये वही रहमान मलिक के जिनके जमाने में सारे केसेस नवाज शरीफ के खिलाफ बने थे 97 से 99 वाले, और उससे पहले जब रहमान मलिक एफआईए में सर्व कर रहे थे, आपने भी कोई लिहाज नहीं छोड़ा हुआ उनका? सर भाई, पीपल्स पार्टी वाहिद जमात है जिसके दौर के अंदर हमें अपोजिशन के लोगों को अरेस्ट नहीं किया। मियां साहब कभी एक लम्हे के लिए पीपल्स पार्टी, ना मोहतरमा के दोनों दौर और ना प्रेसिडेंट जरदारी के दौर में कभी जेल के अंदर गए हैं। लेकिन प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी की ज्यादा जिंदगी 13-14 साल जेलों में गुजरे हैं और ज्यादा अरसा मियां साहब का अरसा है, केसेस मियां साहब ने बनाए। लेकिन हम इन सब चीजों को भूल चुके हैं, हम नहीं याद। नहीं देखिए बैरिस्टर साहब, मैं हाफिज साहब के पास जाता हूं, लेकिन देखिए ये यहाँ अब आप इंसाफ नहीं करें ना। आप फरमा रहे हैं कि बिल्कुल ठीक है, आप खफा हैं अगर मोहतरमा के कत्ल में मुलव्वस लोग या उनके जो वकील हैं, बिल्कुल ठीक है, आपका ये प्रिंसिपल स्टांस है। अगर आजम नजीर तारड़ का बतौर वकील कोई ऐसा किरदार था
تو پھر رحمان ملک کا بھی تو کردار تھا نا شریف فیملی کے خلاف. تو رحمان ملک کو آپ نے پروموٹ کیا, انہوں نے اعظم نذیر تارڑ کو پروموٹ کر دیا, تو پھر شکایت کیا ہے آپ کی؟ پھر پازیٹو بات کہہ دیتا ہوں, ہم نے اب تو رحمان ملک کو نہیں بنایا اس دفعہ سر. یہ تو کوئی بات ہوئی, وہ تو اب جو اس کی معافی مانگتے ہیں جناب, لیکن ہم نے اس دفعہ نہیں بنایا. حافظ صاحب یہ کیا کر دیا ہے سر, یہ مولانا صاحب کے تو ارمان سارے انہوں نے آپس میں لڑ کے پانی پھیر دیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس سے پہلے کہ آپ کی سوال کا جواب دوں, اگر آپ اجازت دیں میں تھوڑا سا وضاحت کروں. جی جی. JUI کے حوالے سے آج پاکستان کے تمام قومی اخبارات میں یہ جو سینٹ کا معاملہ آیا, یوسف رضا گیلانی صاحب اپوزیشن لیڈر بنے, اس سلسلے میں JUI کے بارے میں یہ کہا گیا کہ وہ لا تعلق رہی, یعنی نہ وہ ووٹ نہیں دیے, اس لیے 5 ووٹ کم پڑے, اس لیے وہ نہ تارڑ کے حق میں رہی نہ گیلانی صاحب کے حق میں. یہ کیوں؟ یہ بہت بڑا سوال ہے. آج تمام قومی اخبارات میں اور کچھ چینلز میں بھی میں نے بعض دانشوروں سے, اینکر پرسن سے سنا. میں آپ کو دکھا دیتا ہوں اور پڑھ کے سناتا ہوں. دا چیئرمین سینٹ آف پاکستان اسلام آباد, سبجیکٹ ڈکلیریشن آف لیڈر آف دی اپوزیشن ان دا سینٹ. ڈیئر سر, وی سپورٹ اینڈ نامنیٹ سینیٹر مسٹر اعظم نذیر تارڑ ٹو بی اپوزیشن لیڈر ان دا سینٹ. اور یہ ہمارے 5 سینیٹر ہیں, حیدری صاحب, مولانا فیض محمد صاحب, کامران مرتضیٰ صاحب, مولانا عطاء الرحمان صاحب, طلعت محمود صاحب, یہ ان کے سگنیچر ہے. اور یہ جمع کیا ہے 25 تاریخ کو انہوں نے ریسیو کیا ہے. وہاں نام ہے غالباً محمد طاہر, جو بھی ہے 11:40 پہ, اور 25 تاریخ کو انہوں نے یہ ریسیو کیا ہے. لہٰذا سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ JUI کے بارے میں یہ کہنا کہ وہ لا تعلق رہی ہے, یہ بالکل بے بنیاد, غلط, یہ ریکارڈڈ بات ہے. جمعیت علماء ان کو 5 ووٹ کم کیوں پڑے؟ تو جمعیت علماء اسلام کا بنیادی اصولی موقف یہ ہے, کیونکہ مولانا فضل الرحمان صاحب PDM کو لیڈ کر رہا ہے, پریزیڈنٹ. ہاں, اور مولانا صاحب نے برملا اس کی وضاحت بھی کی ہے. غالباً آصف علی زرداری صاحب کو فون پر بھی بتایا ہوگا کہ یہ PDM کا فیصلہ تھا. PDM کی سربراہی اجلاس ہوا, اس کے اندر سے ایک کمیٹی تشکیل دی گئی خاقان عباسی کی صدارت میں, ہر پارٹی کی نمائندگی اس میں تھی. انہوں نے فیصلہ کیا کہ چیئرمین پیپلز پارٹی کا ہوگا, ڈپٹی چیئرمین JUI کا ہوگا, اپوزیشن لیڈر نون لیگ کا ہوگا. یہ شاہد خاقان کے گھر پہ یہ باتیں. ہاں, تو یہ ہے نا فیصل. پھر آپ کو یاد ہوگا باقاعدہ PDM کے سیکرٹری اطلاعات میاں افتخار صاحب جو ANP سے تعلق رکھتے ہیں, انہوں نے پریس بریفنگ دی, وہ بھی موجود ہوگا آپ کے ریکارڈ پر. انہوں نے بھی یہی کہا, بترتیب یہی کہا. لیکن اب فیصلے کے مطابق اپوزیشن لیڈر PMLN کا ہے. اگر فرض کرے چاہے گیلانی صاحب ہارے جیتے, اپوزیشن لیڈر نون لیگ کا ہے. انہوں نے اصولی بدل دیا, ہم ہارے ہیں تو آپ کو بھی. یہ PDM کا فیصلہ ہے. اب آئیے, اگر پاکستان پیپلز پارٹی کی چاہت یہ تھی کہ اپوزیشن لیڈر پھر بھی میرا ہونا چاہیے, تو PDM کا فورم موجود تھا. بجائے اس کے کہ وہ یہاں سے نوٹیفائی کرتے PDM کی قیادت سے اور اس کی پلیٹ فارم سے پوچھئے بغیر, کیونکہ ایک فیصلہ PDM کی پلیٹ فارم سے ہوا ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ یوسف رضا گیلانی یا پیپلز پارٹی کی اپوزیشن لیڈر ہو, تو آپ فیصلے کو لے جا سکتے ہیں PDM کی پلیٹ فارم پہ. تو لہٰذا ہو سکتا ہے, میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں ہو سکتا ہے, کیونکہ اس PDM کے اجلاس میں میاں صاحب بھی ویڈیو لنک پہ ہوتے, آصف علی زرداری صاحب بھی ہوتے, بلاول صاحب بھی ہوتے. کتنی اچھی بات ہوتی کہ یہ سارے اور مجھے یقین ہے کہ اگر وہ لاجیکلی منطق کی بنیاد پر بات ہوتی, مجھے یہ یقین ہے کہ فیصلہ پھر بھی بالکل وڈرا کر دیتی, پھر بھی فیصلہ پاکستان پیپلز پارٹی کے بارے میں. تو پھر انہوں نے پیٹھ میں چھرا گھونپا نا؟ نہیں, میں پیٹھ میں چھرا گھونپنے کی بات نہیں کرتا ہوں. میں اتنا ضرور کہوں گا کہ PDM کا فیصلہ یہ تھا, جمعیت علماء اسلام کی سٹانس یہ تھی, مولانا فضل الرحمان صاحب کا موقف یہ تھا جو اصولی PDM کا فیصلہ ہے. انہوں نے جلد بازی سے کام لیا. پیپلز پارٹی نے یہ نہیں کرنا چاہیے تھا. آج جو آپ سوالات کر رہے ہیں, یہ موقع کس نے دیا؟ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.